खफा किसी की हो लेकिन सजा किसी को मिले, ये बात जबर ने छोड़ी है हर सदी के लिए। वो मुझको छोड़ गया तो मुझे यकीन आया, कोई भी शख्स जरूरी नहीं किसी के लिए। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रजिया सुल्ताना की आवाज में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल माला की लेटेस्ट एपिसोड पार्ट 17। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। हमेशा की तरह गाइस, आपसे हम्बली रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सकें। मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। चलें स्टार्ट करते हैं। माला, ऑडियो बाय रजिया सुल्ताना। इस सुबह से दोपहर तक माहिर अपने ऑफिस में काम करते हुए कितनी ही दफा खिड़की में रखे कैक्टस को देख चुका था। वो मुरझाया हुआ लग रहा था, उसकी जड़ें कमजोर और रंग भूरा पड़ रहा था। शबनम 2 दफा वजाहत दे चुकी थी, तीसरी दफा पूछने पे वो बुरा मान गई। माहिर बे, मुझसे मीटिंग फिक्स करवा लें, डिनर्स अरेंज करवा लें, जो कहें मैं कर दूंगी, लेकिन मैं पौधों का ख्याल नहीं रख सकती। मैंने पौधे कभी नहीं रखे, आपके साथ वो रह रह के मैं भी मशीन बनती जा रही हूँ। मालिक उसे आज भी कॉल कर रहा था, लेकिन वो उससे बात नहीं करना चाहता था। मालिक ने मैसेज करके कैफ जमाल की कारगुजारी माहिर को बता दी थी। कैफ की कजन सफूरा ने कैफ से मालिक का नंबर लेकर उसे कॉल की थी और उसे बहुत सुनाई थी। साथ ये भी बताया कि उन्होंने कैफ से असले के जोर पे जो काम करवाया है उसका हिसाब उन्हें देना पड़ेगा और ये कि वो लोग उसकी दोस्त के करीब ना आए तो बेहतर होगा। माहिर ने मालिक को कोई जवाब नहीं दिया, चुपचाप अपना काम करता रहा। वाई वाई वाई, वाओ! आवाज पे वो चौंका। बियर बॉल दरवाजा खोल के अंदर आ रहा था। उसका चेहरा तंजिया मुस्कुराहट से लबरेज था, घुंघरियाले बाल हवा से झूल रहे थे। मैं मसरूफ हूँ बी, कीबोर्ड पे टाइप करते। माहिर ने सर उठा के उसे दुकान से देखा। यकीनन मालिक उसे भी कैफ जमाल की कथा सुना चुका था। वाई बे, क्या कहा था मैंने तुम्हें माहिर फरीद? बियर बॉल उसके सामने आया और मेज पे हथेली रख के उसकी तरफ झुका। उसकी आंखों में मैंने कहा था ना वाली चमक थी। बी, मेरे पास वक्त नहीं है, उसने सख्ती से अपनी बात दोहराई। मैंने कहा था कि वो लड़का कैफ जमाल तुम्हें धोखा देगा, वो तुम्हें विलन बना के पेश करेगा, लेकिन तुमने क्या किया, क्या कहा? बियर बॉल, मेरा दिमाग ना खराब करो इस वक्त। तुमने कहा कि बियर बॉल एक केक बनाने वाला आदमी है। बियर बॉल एक सिंगल सोर्स ऑफ इनकम पे गुजारा करने वाला आदमी है। वो तंज से मुस्कुराते हुए उसे उसके अल्फाज लौटा रहा था। माहिर लब भींचे बरहमी से उसे देखे गया। बियर बॉल बाप की दौलत लुटाने वाला आदमी है। बियर बॉल को तो किसी चीज का पता ही नहीं चलता, इसलिए बियर बॉल की बात क्यों सुनी जाए? फिर कौन दुरुस्त साबित हुआ? माहिर ने इंटर कॉम उठाया और दबा दबा सा गिराया। शबनम, नहीं नहीं माहिर बे, मेरी पूरी बात सुने। वो मेज पे हाथ रखे झुका खड़ा तपाने वाली मुस्कुराहट के साथ कह रहा था। कैफ जमाल ने उसे कहा है कि तुम एक गैंगस्टर हो, तुमने असले के जोर पे उस बेचारे को मजबूर किया था। शबनम भागती हुई अंदर आई और बौखला के इन दोनों को देखा। माहिर ने बाजू उठा के इशारा किया, निकालो इस आदमी को मेरे ऑफिस से। नहीं नहीं, मुझे जरा अपने स्ट्रेट स्मार्ट भाई से हिसाब किताब तो करने दो। बियर बॉल, चलो यहाँ से, माहिर का मूड पहले ही खराब है। शबनम ने उसे बाजू से थामा और बाहर ले जाने लगी। बियर बॉल की नसीहत ना सुनने का अंजाम देख लिया, देख लिया, वो बुलंद आवाज में कहता जा रहा था और शबनम उसे खींच के बाहर ला रही थी। माहिर ने हाथ झल्ला के जाओ जाओ कहा और बदमज़गी से बुरबुराते हुए काम की तरफ मुतवज्जा हो गया। छोड़ो मुझे, तुम वैसे भी मेरी सेकंड लास्ट फेवरेट हो। बाहर निकल के बियर बॉल ने खुफगी से अपना बाजू छुड़ाया, फिर कॉलर दुरुस्त किए, बालों में हाथ फेरा और मुस्कुरा के शबनम को देखा।
کاش میرا باپ زندہ ہوتا اور یہ منظر دیکھتا، پھر اسے احساس ہوتا کہ اس کا کون سا بیٹا زیادہ سمارٹ ہے۔ تمہارا باپ زندہ ہوتا تو تمہارے کریڈٹ کا کارڈز کے بل بھی دیکھتا، جن میں وہ تمام تحفے درج ہیں جو تم لڑکیوں کے لیے خریدتے ہو، وہ بھی ایک جیسے۔ کسی دن تمہاری ساری گرل فرینڈز ایک ساتھ بیٹھ گئی نا تو تم بچو گے نہیں۔ شبنم نے اینک کے پیچھے سے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ تم کیوں جلتی ہو؟ وہ مسکرا کے ساتھ جھٹک کے آگے بڑھ گیا۔ شبنم پیر پٹک کے رہ گئی۔ وہ سٹاف کے ہال کے سامنے سے گزرا تو کئی سر اٹھے، کئی مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوا۔ وہ سب کو مسکرا کے سلام کہتا آگے بڑھ رہا تھا جب ایک دم رک گیا۔ لفٹ سے چند افراد نکل رہے تھے۔ ان کے پاس ایک ٹرالی تھی جن میں سرسبز پودوں والے گملے تھے۔ پودے؟ اس نے حیرت سے آبرو اٹھائی۔ ہاں، ماہر نے سارے آفس میں پودے لگانے کا کہا ہے۔ بیئر بال کے چہرے پہ بھرپور مسکراہٹ ابھر آئی۔ وہ آگے بڑھنے لگا لیکن شبنم نے اس کو کوہنی سے واپس کھینچا۔ بل ادا کرو ماہر کا، وہ جو تم نے اپارٹمنٹ اور کار کا نقصان کیا تھا۔ بل؟ بیئر بال نے مسکرا کے سر ہلایا۔ ابھی ادا کرتا ہوں، سود سمیت۔ بازو چھڑا کے وہ مسکرا کے آگے بڑھا۔ اس کا رخ کیفیٹیریا کی انچارج خاتون کی طرف تھا جو پودے ارینج کروا رہی تھی۔ آبلا جیم، پیاری آپا، مسکرا کے تابعداری سے انہیں روکا۔ وہ رکی اور اسے دیکھ کے مسکرا دی۔ خوش آمدید بیئر بال بے۔ اسے سر ہلا کے دعائیں دینے لگی۔ ماشاءاللہ، کیف سرسبز ہونے جا رہا ہے، وہ سراہتے ہوئے کہنے لگا۔ شبنم ان دونوں کے ساتھ آ کھڑی ہوئی۔ وہ مشکوک نظروں سے بیئر بال کو گھور رہی تھی۔ اس کا کوئی بھروسہ نہ تھا۔ ہاں، ماہر بے نے سارے آفس میں پودے لگانے کے لیے کہا ہے۔ جانتی ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ ان کی طرف جھک کے رازداری سے گویا ہوا۔ خاتون چوکنی ہوئی۔ شبنم کے بھی کان کھڑے ہو گئے۔ کیا؟ آپ کے ماہر فرید جہاں چھٹیاں گزارنے گئے تھے وہاں کی ایک لڑکی سے انہیں محبت ہو گئی ہے۔ وہ کسی باغبان کی بیٹی ہے۔ اسی کو خوش کرنے کے لیے ماہر یہ سب کر رہا ہے۔ جہاں شبنم کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا وہاں خاتون نے ہونٹوں پہ ہاتھ رکھ لیا۔ ایک لمحہ شوق میں گزرا، دوسرے ہی لمحے وہ بڑی ایکسائٹمنٹ سے بولی۔ واقعی کوئی لڑکی ہے کیا؟ اور نہیں تو کیا، عشق اور مشق چھپائے تھوڑی چھپتے ہیں، ورنہ وہ ہنس کے بولا۔ اس روبوٹ کو کون بدل سکتا تھا؟ بیئر بال۔ شبنم نے زور سے پیر پٹکا۔ بیئر بال! بیئر بال مسکرا کے ہاتھ ماتھے تک لے گیا۔ اپنے باس کو میرا سلام کہنا۔ ایک آنکھ دبائی اور کندھے سے نادیدہ گرد جھاڑتا آگے بڑھ گیا۔ ساتھ ہی وہ زیر لب ہنستا جا رہا تھا۔ اور مانگے مجھ سے بل؟ آبلا! شبنم پریشانی سے گویا ہوئی۔ یہ تو ایسے ہی بولتا رہتا ہے، جھوٹا ہے ایک نمبر کا۔ پلیز یہ بات آگے کسی کو نہ کہنا۔ توبہ توبہ، میں کیوں کہوں گی؟ مجھے علم ہے بیئر بال کی عادت کا۔ سمجھو، اس نے بات کی اور ہونٹوں پہ زپ لگانے کا اشارہ کیا اور بات دفن ہو گئی۔ اسے یقین دلاتی آگے بڑھ گئی، البتہ چہرہ ایکسائٹمنٹ سے تمتما رہا تھا۔ شام سے پہلے یہ بات سارے آفس کو معلوم ہو چکی تھی۔ زیاد نے کہا تھا وہ نگینا آنٹی اس کا رشتہ مانگنے آئیں گے اور وہ آ گئے تھے۔ اس نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے فروٹ باسکٹس اور مٹھائی کے ٹوکرے اندر جاتے دیکھے تھے جیسے روایتی خاندانوں میں ہوتا ہے۔ سب کچھ ویسے ہی ہو رہا تھا۔ کھڑکی سے اس نے زیاد کا ہاتھ پکڑ کے سٹک کے سہارے چلتی نگینا آنٹی کو بھی دیکھا تھا۔ وہ پہلے کی نسبت کمزور اور بیمار لگ رہی تھی۔ مالا نے یاسیت سے سوچا، کیا ان کا دشمن ایک ہی تھا؟ وہ جس نے اس کی ماں کو بیمار کیا وہی نگینا آنٹی کو بیمار کر رہا تھا۔ بیمار اللہ کرتا ہے، وہی ہنساتا، وہی رلاتا ہے۔ جادو تو بس ایک سبب ہے۔ ماہی نے اس کی بات سن کے فوراً سے تبصرہ کیا۔ ماہی کا چہرہ اس وقت اس کے فون کی سکرین پہ نظر آ رہا تھا۔ سنگار میز کے آئینے کے سامنے اس نے فون سیٹ کر رکھا تھا یوں کہ وہ ماہی کو دیکھ سکتی تھی اور ماہی اسے۔ وہ اپنا عکس دیکھتے ہوئے تیار ہو رہی تھی۔ ہلکے نم بال شانوں پہ بکھرے تھے، سبز آنکھوں پہ بھورا لائنر لگا تھا۔ دائیں بائیں گھما کے چہرے کو غور سے دیکھا، ایک پمپل بھی نہیں تھا۔ شکر، تم نے فیصلہ کر لیا۔ ابھی تھوڑا ہی فیصلہ کا سنانا ہے۔ ابھی وہ رشتہ مانگے گی، پھر کچھ دن بعد ہم انہیں جواب دیں گے۔ ہماری روایت بھول گئی ہو کیا؟ مالا برش سے چہرے پہ فنیشنگ پاؤڈر کا ہلکا ہلکا ٹیپ کر رہی تھی۔ اس نے فیروزی دوپٹے کے ساتھ ہم رنگ چکن کاری کی قمیض پہن رکھی تھی جس کے چوڑی دار آستین تھے۔ مگر تم خوش ہو نا مالا؟ ماہی سوچتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ آج خوش ہوں۔ وہ اب چہرے پہ بلش لگا رہی تھی۔ رخسار گلابی پڑنے لگے۔ جو بھی ہو رہا تھا اسے برا نہیں لگ رہا تھا۔ مالا
माही खंकारी, तुम्हें ज़ियाद पसंद था या? थूक निगला माहिर फरीद। माला की मुस्कुराहट गायब हुई। शौक की नजरों से स्क्रीन पे नजर आती माही को देखा। जाहिर है ज़ियाद, कैफ के बारे में मैं ऐसा नहीं सोचती थी। वो एक अच्छा कोलीग था, एक दोस्त की तरह। मुझे नहीं पता वो क्या था। वो झंझलाई, लेकिन जो वो था वो नहीं था। ज़ियाद कम अज कम एक सच्चा इंसान है, जो नजर आता है वही है। तुम इसे अभी तक कैफ कहती हो, हालांकि इस कम वक्त का नाम माहिर है। माला ने जवाब नहीं दिया। वो अब कानों में फिरोजी पत्थरों वाले टॉप्स पहन रही थी। वैसे वो कम वक्त मिल जाए मुझे कहीं, मैंने उसका मुंह ना तोड़ दिया तो। माही, उसका जिक्र मत किया करो। मेरी जिंदगी से वो जा चुका है। अब मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन तुम उससे नफरत करती हो माला, और नफरत का ताल्लुक इतना ही मजबूत होता है जितना मोहब्बत का। टॉप्स पहनते पहनते उसकी उंगलियां थम गई। फिर उसने सर झटका। माही, तुम उसको ना स्टॉलिंग करोगी, ना ही सर्च करके कोई मैसेज करोगी। अच्छा, उसे माही की आदत का इल्म था, इसलिए दोबारा तंबीहा की। और अगर कभी उसने तुमसे राब्ता करने की कोशिश की तो तुम जवाब तक नहीं दोगे। यूं ही एक डर सा था कि वो किसी दूसरे के जरिए माला से राब्ता करने की कोशिश करेगा, या शायद उम्मीद थी। माही आगे से हंस दी। मुझसे राब्ते उसने कोशिश की तो ऐसी तबीयत साफ करूंगी कि याद रखेगा। अमीर बाप का बेटा होगा अपने मुल्क में। मेरे हाथ लग गया ना किसी दिन। माही दांत कचकचा के कह रही थी। उसे इस साइकोपैथ अमीर आदमी पे बहुत गुस्सा था, सिवाय एक के। उसे सारे अमीर आदमी बुरे लगते थे। लेकिन माला, तुम वाकई ज़िया से शादी कर लोगी? माही ने पुकारा। वो कुछ मुतज़ब्ज़ब सी हुई। माला जल्दी जल्दी बालों में ब्रश फेर रही थी। मैं तुमसे बाद में बात करूंगी, अभी मुझे मेहमानों के पास जाना है। बात अधूरी रह गई। फिरोजी लिबास वाली लड़की ने आईने में अपना अक्स देखा और मुस्कुरा दी। फिर उसे अपनी खुशी पे हैरत हुई। वो वाकई बेहतर महसूस कर रही थी। कैफ पस मंजर में चला गया था। अब सिर्फ ज़ियाद था और उसके लिए ज़ियाद का बढ़ा हुआ हाथ। वो सफेद हील्स से चलती बाहर आई तो लंबे बाल कंधे पे एक तरफ डाले हुए थे। बाहर लाउंज में सब बैठे थे। मोइद और माँ एक तख्त पे, और सामने सोफों पे नगीना आंटी और ज़ियाद। उसे देख के वो हल्का सा मुस्कुराया और उठ खड़ा हुआ। वो स्याह शलवार कमीज में मलबूस था, हमेशा की तरह टाल, डार्क और हैंडसम। क्लीन शेप, नफासत से कटे बाल और उसके चेहरे की मुस्कुराहट। नगीना आंटी भी मोहब्बत से उठ खड़ी हुई। उनका चेहरा मजीद नहीफ हो गया था। वो तकलीफ में लगती थी। अभी तक उनकी बीमारी डायग्नोस नहीं हुई थी। वो उनके सामने एक सिंगल सोफे पे बैठ गई, टांग पे टांग रख ली। माला के आने से पहले ही नगीना आंटी रिश्ते की बात कर चुकी थी। इससे पहले नगीना आंटी ने माँ से उसका रिश्ता आम बातचीत के दौरान मांगा था। इस बात को कई हफ्ते बीत चुके थे। अब वो पूरे चाह से आई थी, और वो रवायती खानदानों की तरह मोइद और माँ ने सोचने का वक्त लिया था। जब तक वो लाउंज में आई, वो सब खानदान वालों की नॉर्मल बातें कर रहे थे। मौसम का हाल, किसके यहाँ क्या चल रहा है। ज़ियाद ज्यादातर खामोशी से मुस्कुराता रहा, और भी बस नरमी से मुस्कुराए गई। इन दोनों को आपस में बातचीत की जरूरत नहीं थी, बस खामोशी बातें करती रही। आज बहुत अरसे बाद वो खुल के खुश हुई थी। इस्तांबुल के इलाके लीवंत में बने कैफ नामी 4 मंजिला विला में आज की सुबह मुख्तलिफ सी उतरी थी। माहिर फरीद की कार जब गेट से अंदर दाखिल हुई और वो कोट का बटन बंद करता बाहर निकला, तो वेले ने आगे बढ़ के दांत निकालते हुए कहा, प्लांट्स बहुत अच्छे लग रहे हैं। ऑफिस में माहिर महज हूं कह के आगे बढ़ गया। ग्लास डोर खुले और सामने कैफ की रिसेप्शनिस्ट नजर आई। आज उसकी मुस्कुराहट कुछ ज्यादा ही मैनी खेज थी। प्लांट्स से हमारा स्टूडियो ऑफिस साज सा गया है माहिर बे, उसने मुस्कुरा के कहा। तो माहिर ने सर की जुम्बश से तारीफ वसूल की और लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। यूं ही उसे महसूस हुआ कि उसके पीछे बैग लेके आते ड्राइवर उर्दुल और रिसेप्शनिस्ट के दरमियान मैंने खेज मुस्कुराहट का तबादला किया है। प्लांट्स बहुत अच्छे लग रहे हैं माहिर। लिफ्ट में एक आर्किटेक्ट ने, ऊपर मेन हॉल में डिजाइनर्स के ग्रुप ने, यहाँ तक के सफाई करते खाक रूप ने भी दांत निकाल के जब कहा तो वो ठटका, मुड़ के इतराफ में नजर डाली, आंखें सोचने वाले अंदाज में छोटी की। उसे महसूस हो रहा था कि स्टाफ की नजरें उस पे हैं। कुछ सर ऊपर हुए, दबी दबी हंसी। उस रोज वाली जूनियर आर्किटेक्ट उसे देखते ही अपना टैब ले आ गई। मुस्कुरा के उसे अपना काम दिखाया। अब कैसा बना है? माहिर ने एक नजर उसके टेबलेट को देखा। सर्कुलेशन ठीक है अब, लेकिन कहते हैं तो प्लांट्स ऐड कर दूं? पलकें छपका के मासूमियत से बोली तो वो चौंका। टैब
वापस थमाया तो वो हंसी दबाए वहां से चली गई। उसे सोचती नजरों से देखने लगा। कोई गड़बड़ थी। उसके ऑफिस के बाहर शबनम का डेस्क रखा था। उसे आते देख के शबनम गर्व से सर झुकाए कुछ तलाश करने लगी। शबनम उसके डेस्क के पास रुका। जी माहिर बे। वो थोड़ी सीने से लगाए दराज में हाथ मार रही थी। कोई बात हुई है क्या ऑफिस में? मुझे कुछ नहीं पता। वो अब पूरी झुक के पेपर पिन पे बड़े कागज इधर उधर कर रही थी। शबनम, वो दांत पे दांत जमा के बोला, लेकिन वो सर उठाने से इनकारी थी। वो ऑफिस डोर की तरफ बढ़ा। उसी वक्त करीबी कैबिन में मौजूद दो लड़कियां जो एक साथ एक स्क्रीन पे काम कर रही थी, माहिर को देख के मुस्कुराई और सर करीब किए। आपस में कहने लगी, लड़की फ्लोरिस्ट है। नहीं, उसका बाप बागवान है। उन्होंने दानिस्ता तौर पे आवाज इतनी ऊंची रखी थी कि वो सुन ले। अभी कल ही तो इन दोनों की माहिर से डांट पड़ी थी। बियर बॉल। उसने मुट्ठियां भींच ली, फिर तेजी से वापस शबनम के डेस्क तक आया। शबनम जब भी सीधी हुई थी, उसने फौरन चेहरे के आगे एक फाइल फैलाई। गार्ड को इत्तला कर दो, आज से बियर बॉल फरीद का हमारे ऑफिस में दाखिला बंद है। वो गुस्से से गिराया और फिर रुका नहीं, सीधा अपने ऑफिस में चला गया और दरवाजा ठा की आवाज से बंद किया। शबनम ने फाइल हटाई और बड़े ही सुकून से रिसीवर उठा के लाइन मिलाई। गार्ड, आज से बियर बॉल फरीद का 12वीं दफा हमारे ऑफिस में दाखिला बंद है। गेट पे बनी कैनोपी में मौजूद गार्ड ने ताबेदारी से उसका फरमान सुना और फोन रखते हुए साथ वाले गार्ड को मुखातिब किया। अच्छा हुआ माहिर बे ने इसका दाखिला बंद किया। कई दिन से वो खाली हाथ आ रहा था। हाँ, इस दफा उसे चॉकलेट बकलावे के बगैर दाखिल नहीं होने देना। हर दफा वो हमें पिस्ता बकलावे से राजी कर लेता है। दोनों अब सर जोड़े इन तमाम चीजों के बारे में सोच रहे थे जो बियर बॉल की बेकरी में बनती थी और उसने अभी तक उन्हें नहीं खिलाई थी। ऊपर माहिर के ऑफिस में शबनम ने हदायत के मुताबिक कैफ जमाल को वीडियो कॉल मिला दी थी। माहिर सीट पे टेक लगाए बैठा कंप्यूटर स्क्रीन पे जाती घंटी देख रहा था। सिलसिला मिलते ही कैफ जमाल का चेहरा रोशन हुआ। वो गालिबन अभी अभी नींद से जागा था और माहिर फरीद की शक्ल देख के उसके 14 तबक रोशन हो गए थे। देखिए माहिर साहिब, वो जल्दी से कहने लगा, लेकिन माहिर ने हाथ उठा के उसे रोक दिया। पीछे टेक लगाए वो उजली सफेद शर्ट और ग्रे टाई में मलबूस था। तुम्हारा बिजनेस प्लान कहाँ तक पहुंचा कैफ? नरमी से पूछा। चेहरे पे मुस्कुराहट भी थी। बना रहा हूँ। कैफ ने थूक निकला और लहजे को सरसरी सा बनाया। चिच चिच। माहिर ने सर झटका। कहा था ना, तुम कभी कामयाब नहीं होगे, लूजर थे और रहोगे। खैर, मैंने तुम्हें इसलिए फोन नहीं किया। उसने कड़क चाय का गर्मा गर्म मग उठाया और एक घूंट भरा। जानता हूँ आपने किस लिए फोन किया है। कैफ की नींद खुल चुकी थी और जहन तेजी से काम कर रहा था। आप यकीनन ये वीडियो कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं और इसमें मुझसे झूठ बोलने का एतराफ करवाएंगे ताकि उसकी कॉपी सफूरा और कशमाला को भिजवा के मुझे झूठा साबित कर सके। लेकिन मैं आपसे नहीं डरता। मैंने उन्हें कुछ गलत नहीं कहा। मैं अपने अल्फाज पे कायम हूँ। माहिर फरीद हल्का सा हंस दिया। हमारे होटल स्वीट की मीटिंग की वीडियो ऑडियो मेरे पास है कैफ। तुम्हें झूठा साबित करने के लिए वही काफी थी, लेकिन मुझे इसकी जरूरत नहीं है। मुस्कुराहट उसके लबों से जुदा नहीं हो रही थी। फिर क्या चाहते हैं आप? कैफ जमाल उसकी आंखें पढ़ने की कोशिश कर रहा था। माहिर ने उसे पहली दफा फोन किया था। तुमने कशमाला से कहा कि मैंने तुम्हें असले के जोर पे डराया था। ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी। उसने अफसोस से सर झटका। मैं सिर्फ तुम्हारी गलती की तस्दीक के लिए तुम्हें कॉल कर रहा हूँ। उसने चाय का एक और घूंट भरा, फिर अपने कॉलर की नादीदा शिकन दुरुस्त की। तुम मुझे समझ नहीं सके कैफ। देखो, वो वाकईतन समझाने वाले अंदाज में कह रहा था। जो डील तुमने की थी वो एक माफिया बॉस या गैंगस्टर से नहीं की थी। वो एक सीने पे उंगली रखी बिजनेसमैन के साथ की थी। मैं एक बिजनेसमैन हूँ। मुझे असला पसंद नहीं है, मुझे नंबर्स पसंद है। नंबर्स इस दुनिया की सबसे बड़ी ताकत होते हैं। ठहरो, मैं तुम्हें समझाता हूँ। उसने मजीद पे रखे कागजात उठाए और कैमरे में लहराए। ये तुम्हारे क्रेडिट कार्ड बिल्स हैं, वो तमाम अयाशियां जो तुमने इन 3 माह में मेरे खाते से की हैं। कैफ खामोश मगर सोचती नजरों से उसे देखे गया। माहिर कागज से पढ़ के बता रहा था। रेस्टोरेंट के बिल, महंगे गजट्स की चाइना और सिंगापुर से इंपोर्ट,
दुबई का एक टूर, होटल बुकिंग, शॉपिंग, खाने, खवातीन के इस्तेमाल की बहुत सी चीजें जो गालिबन तुमने तोहफों में दी हैं। तुमने माशाल्लाह 3 माह में 3 कार्ड्स की लिमिट्स खत्म की हैं। उसने कागज रखे और कैफ जमाल की आंखों में देखा। और 3 माह बाद तुमने हमारी डील तोड़ दी। उसकी मुस्कुराहट अब गायब थी। तुमने कशमाला से झूठ बोला। आप मुझसे किसी बात का एतराफ वीडियो कॉल पे नहीं करवा सकते। माहिर ने कागज रखे और मुस्कुरा के उसे देखा। तुम्हें याद है मैंने तुम्हें एक बात कही थी? क्या? यही कि $1 मिलियन कमाए नहीं जाते, किसी से लिए जाते हैं। मैंने ये दौलत अपने बाप से ली थी और मुझे अपने बाप की दौलत का ज़या सख्त नापसंद है। सोचो कैफ, फिर वो दौलत तुम्हारे ऊपर क्यों ज़ाया करूंगा? क्योंकि मैं एक अमीर आदमी का एडवेंचर था। आप ये साबित करना चाहते थे कि मैं एक लूजर हूँ। वो तलक हुआ। नहीं, क्योंकि मैं एक बिजनेसमैन का बेटा हूँ और मेरे बाप ने कई साल पहले मुझे एक नसीहत की थी कि अच्छा बिजनेसमैन कभी भी काम मुकम्मल होने से पहले पूरी पेमेंट नहीं करता। वो मुस्कुराया और पीछे टेक लगा ली। मैंने भी नहीं की। मैंने सिर्फ तुम्हारे कर्जे अदा किए और तुम्हें नए जूतों के लिए रकम का एक पैकेट दिया। तुम्हारी बाकी खर्चों के लिए मालिक ने तुम्हें 3 क्रेडिट कार्ड्स बनवा के दिए थे। तुम्हें कभी कार्ड इश्यूज ना होते अगर मालिक अपने ताल्लुकात इस्तेमाल ना करता। फिर कैफ जमाल ने नासमझी से उसे देखा। हमने इन 3 बैंक अकाउंट्स में एक कतीर रकम डाली थी, लेकिन बिल की डेट आने से पहले हम रकम निकाल लेते थे। कहा ना, ये मेरे बाप के पैसे हैं। हमारे नाम की वजह से बैंकर्स को तसल्ली थी कि रकम अदा हो जाएगी। तुम एक के बाद एक कार्ड खत्म करते आए और हमने बैंक को तुमसे कांटेक्ट नहीं करने दिया। लेकिन फिर कैफ जमाल, तुमने डील तोड़ दी। 1 मिनट, वो जैसे किसी ख्वाब से जागा। बौखला के उसे देखा। वो क्रेडिट कार्ड्स मेरे नाम पे हैं। मालिक के असिस्टेंट ने मुझे बैंक ले जाके बनवाए थे। उनके बिल्स अदा नहीं हुए क्या? मैं काम मुकम्मल होने से पहले पूरी पेमेंट नहीं किया करता कैफ। मैं ऐसे शख्स के बिल्स क्यों अदा करूंगा जिसने अपनी तरफ की डील तोड़ी है? नहीं प्लीज, आप ऐसे नहीं कर सकते। वो बौखला के कह रहा था। उसका रंग सफेद पड़ रहा था। टांगों से जान निकल रही थी। ये लाखों के बिल हैं। मेरे बायोमेट्रिक्स और मेरे शनाख्ती कार्ड्स पे ये कार्ड्स मुझे इशू हुए थे। मैं इन्हें अदा नहीं कर सकता। मगर माहिर फरीद का चेहरा स्पॉट था, सर्द और स्पॉट। ये खर्चे तुमने किए हैं, इनका बिल भी तुम ही भरोगे। तुमने कहा था ना कि कशमाला से कि तुमने माहिर फरीद से पैसे नहीं लिए, तो देखो मैंने तुम्हारी बात सच कर दी। नहीं प्लीज, ये ना करें। मैं बैंक डिफॉल्टर बन जाऊंगा। मैं बर्बाद हो जाऊंगा। माहिर जख्मी सा मुस्कुराया और आगे को झुका। ये तुम्हें माहिर फरीद के बारे में झूठ बोलने से पहले सोचना चाहिए था। आप जो कहेंगे मैं करूंगा। मैं कशमाला को सच बता दूंगा। मैं कहूंगा कि आपका कोई कसूर नहीं। मैं सब अपने जिम्मे ले लूंगा। अब देर हो चुकी है कैफ। अब तुम्हारी किसी गवाही का कोई फायदा नहीं है। प्लीज। उसका सारा खून नुचड़ चुका था। मेरे कोई बाअसर रिश्तेदार भी नहीं हैं जो मुझे बचा सकें। सफूरा वैसे ही मेरी शक्ल नहीं देखना चाहती। मैंने कहा ना कैफ जमाल, मैं एक बिजनेसमैन हूँ। मुझे किसी को मारने के लिए बंदूक नहीं उठानी पड़ती। मेरे लिए क्रेडिट कार्ड बिल्स उठा के दिखाए। नंबर्स काफी होते हैं। फिर उसने बटन दबा के कॉल बंद की और इंटरकॉम उठाया। मालिक के असिस्टेंट से कहो कि वो बैंक मैनेजर्स को हरा सिग्नल दे दें। हमारा इस आदमी से कोई ताल्लुक नहीं है। वो अपनी वसूली उससे खुद कर सकते हैं। स्पॉट लहजे में कह के उसने रिसीवर रखा और फिर अपने काम की तरफ मुतवज्जा हो गया। उसके चेहरे पे किसी किस्म का तरस या रहम ना था। डील तोड़ने वालों को उसने कभी पूरी पेमेंट नहीं की थी। उस शाम फैजी खानम ने उसके लिए अपार्टमेंट का दरवाजा खोला तो उनके चेहरे पे कुछ था जिसको देख के माहिर ठिठक गया। मेहमान आए हैं, उन्होंने दबे लफ्जों में इशारा किया। माहिर की नजरें जूतों के रैक तक गई। वहां किसी के जूते नहीं थे। उसने अचंभे से बूट्स उतारे और जराबों से चलता हुआ आगे आया। राहदारी अबूर की और सामने लॉन्ग रूम के दहाने पे रुका। आतिशदान के साथ रखी दाएं विंग चेयर पे अब्दुल मालिक फरीद बैठा था। सूट में मलबूस, जेल से सफेद बाल समेटे, टांग पे टांग जमाए, वो पैरों में चमकते हुए स्याह बूट पहने हुए था। माहिर ने एक नजर उसके जूतों को देखा। फैजी खानम, प्लीज मेरे चचा को कारपेट शूज ला दें, बहुत जब्त से कहा। फिर कदम कदम चलता आगे आया। तुम्हें यहाँ आने की जरूरत नहीं थी। मैं तुम्हें तुम्हारा वादा याद करवाने आया हूँ माहिर। वो संजीदगी से सामने खड़े माहिर को देख रहा था
اور ماہر اس کے جوتوں کو۔ مجھے اپنا وعدہ یاد ہے، میں واپس آ جاؤں گا۔ فیضی نے کارپیٹ شوز لا کے مالک فرید کے سامنے رکھے، لیکن وہ اسی طرح بوٹ والا پیر جھولاتا رہا۔ اور کیف؟ مالک نے آبرو اٹھائی۔ میں اسے بھی ساتھ ساتھ مینج کروں گا۔ ماہر اس کے زمین پہ رکھے بوٹ کو دیکھ رہا تھا۔ میں کیف کو بند نہیں کروں گا۔ کیف ایک فیلئر ہے، تم اس میں اپنے باپ کی کمائی جھونک رہے ہو اور اس نے تمہیں کبھی پروفٹ نہیں دیا ماہر۔ میں تمہارے لیے کیف کو بند نہیں کر سکتا۔ واپس آنے کا وعدہ کیا تھا، آ جاؤں گا، جیسے لاہور تمہارے کہنے پہ چھوڑ دیا تھا۔ مالک چند لمحے افسوس سے اسے دیکھتا رہا۔ بیئر بول ٹھیک کہتا ہے، تمہیں فیری ٹیلز کی طرح ایک لڑکی کا سویئر بننے کی فینٹیسی ہے۔ میں کسی فیری ٹیل میں نہیں جی رہا۔ کیا تم اپنے جوتے اتار سکتے ہو؟ وہ بہت ضبط سے بولا۔ پلیز، اگر تمہیں وہاں سے نہ نکالتا تو تم واپس نہ آتے۔ تم اس لڑکی کے لیے سب چھوڑ کے وہیں رہ جاتے۔ افسوس، میں اپنی مرضی سے واپس آیا ہوں کیونکہ میں ایک مشین ہوں اور مجھے پیسہ بنانے میں زیادہ دلچسپی ہے۔ مالک ونگ چیئر سے اٹھا اور بوٹ سے چلتا ہوا اس کے عین سامنے آیا۔ ماہر نے دیکھا اس کے بوٹ لاؤنج کے وسط میں بچھے سفید مخملی قالین سے 1 فٹ دور تھے۔ اف، کاش تم مجھ پہ اعتبار کرنا سیکھ جاؤ، تم مجھے اپنی بیٹیوں سے زیادہ محبوب ہو۔ مالک اس کے چہرے کو دیکھ کے بولا تو انداز میں نرمی تھی۔ اس نے مالک کے بوٹس سے نظریں ہٹا کے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں ماہر ہوں اور ماہر فرید کا کوئی اعتبار نہیں کرتا، چاہے وہ اس کا بھائی ہو یا اس کے باپ کا بھائی۔ تم نے میرا ساتھ اس لیے دیا کیونکہ تم مجھے واپس لے جانا چاہتے تھے۔ وہ اب اس کے چہرے کو دیکھ کے تکلیف سے کہہ رہا تھا، نہ بیئر بول اور نہ تم، کسی نے میرا اعتبار نہیں کیا۔ کاش تم لوگ کرتے۔ وہ کہتا ہے میں عشق کے روگ میں یہ کر رہا تھا، تم کہتے ہو میں انتقام کے لیے یہ کر رہا تھا۔ کسی کو میری اصل وجہ پہ یقین ہی نہیں ہے ماہر، مگر وہ اسی قرب سے کہے جا رہا تھا، میں یہ سب اس لڑکی یا انتقام کے لیے نہیں کر رہا تھا۔ اس کی بھوری آنکھوں میں نمی ابری۔ میں صرف ایک بھائی ہوں جو اپنی بہن کو ڈھونڈ رہا ہے۔ سفید سیاہ لونگ روم میں خاموشی چھا گئی۔ آج وہاں کسی موم بتی کی خوشبو نہیں تھی۔ میں صرف اپنی حلال کو ڈھونڈ رہا ہوں۔ مینٹل شیلف پہ وہ فریم اسی طرح الٹا رکھا تھا۔ ماہر، مالک نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ وہ مر چکی ہے۔ اس نے جھٹکے سے اس کا ہاتھ اٹھایا، آنکھیں ابھی تک گیلی تھی۔ جس دن وہ مرے گی نا، مجھے یہاں سینے پہ انگلی رکھے، یہاں معلوم ہو جائے گا۔ ہم نے تمہارا اتنا ساتھ دیا جتنا دے سکتے تھے ماہر۔ مالک اب کے بولا تو اس کی آواز میں بھی غصہ تھا۔ اب جب سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا، جب تمہاری ماں اور حلال کی موت کو 2 برس بیت چکے تھے، تو تم ایک صبح ہم سب کی زندگیاں ڈسٹرب کر کے ہمیں وہاں لے گئے، ایک جھوٹی امید دلا کے، اور ہم نے تمہیں وہ سب کرنے دیا۔ کیوں؟ کیونکہ ماہر فرید ہمیشہ درست ہوتا ہے۔ واللہ میں ہمیشہ درست ہوتا ہوں، وہ بھی اسی کے انداز میں بولا، مگر اس دفعہ تم غلط تھے۔ تم نے اس جنون کے پیچھے اپنا فوکس کھو دیا۔ تم نے اپنی عمارت پہ ٹھیک سے کام نہیں کیا، بلکہ ایک ایسا ماڈل بنایا جو عشق کے رنگ میں رنگا تھا۔ اس لیے اب ہمیں مزید مت آزماؤ، اپنے باپ کی خواہش کو پورا کرو اور واپس آ جاؤ۔ بیئر بول رہے، یہاں زارا رہے، یہاں مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن تمہیں واپس آنا ہے۔ وہ مالک کے سامنے سے ہٹ گیا اور کھڑکی کے قریب جا کر کھڑا ہوا۔ وہ مالک کے جوتوں کو سفید قالین پہ چلتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ باہر رات کی تاریکی میں ڈوبا بوسفورس نظر آ رہا تھا۔ کنارے پہ بندھی کشتیوں کے اندر لگے بلب جل رہے تھے۔ روشنی بھی تھی مگر اندھیرا بھی تھا۔ تم لوگ میری فیملی نہیں ہو مالک، میں وہاں صرف کام کرنے واپس آؤں گا۔ میری فیملی حلق میں کوئی گولا سٹکا، صرف بیئر بول اور حلال ہیں۔ نارسسٹ، مالک بربرایا تھا۔ پھر اسے اپنے پیچھے جوتوں کے جانے کی آواز سنائی دی۔ کچھ دیر بعد دروازہ بند ہوا۔ وہ مرا اور فیضی خانم کو پکارا، فرش صاف کریں ابھی اسی وقت۔ پھر وہ وہاں رکا نہیں، تیزی سے اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ شش، فیضی موپ سے فرش صاف کر رہی تھی جب اوپر سے آواز آئی۔ انہوں نے سر اٹھا کے دیکھا۔ بیئر بول ریلنگ پہ جھکا مسکرا کے انہیں دیکھ رہا تھا۔ میرا مشین بھائی سامنے تو نہیں ہے؟ آہستہ سے پوچھا۔ نہیں، اور دوسری مشین بھی واپس چلی گئی؟ وہ دبے قدموں زینے اترنے لگا۔ فیضی نے مسکراہٹ دبا کے اسے دیکھا۔ جی، وہ آپ کے چچا ہیں۔ چچا؟ وہ صرف ماہر کا ہے، مجھے لگتا ہے میں ایڈوپٹڈ ہوں۔ پھر چہرے کے زاویے بگاڑ کے مالک کی نقل اتاری۔ بیئر بول بے شک یہاں رہے، زارا بے شک یہاں رہے، تم واپس آ جاؤ ماہر۔ مجھے تو آج تک کسی نے واپس آنے کے لیے نہیں کہا۔ کیوں؟
اب وہ فیضی کے بالکل سامنے آ چکا تھا۔ رازداری سے بتانے لگا، دراصل مالک زارا اور ماہر کی شادی کروانا چاہتا ہے اور میں چونکہ زارا کے قابل نہیں ہوں، الحمدللہ، چہرے پہ دونوں ہاتھ پھیرے، اس لیے مجھ سے اسے ایسی کوئی امید نہیں ہے۔ آپ اپنے چچا کو نام سے کیوں پکارتے ہیں؟ فیضی نے اپنے الجھن سامنے رکھی۔ بیئر بال جواب میں ہنس دیا، گلاب کو جس نام سے پکارو وہ گلاب رہتا ہے، ایسے ہی مشین کو جس نام سے پکارو وہ مشین ہی رہتی ہے۔ فیضی بھی ہنس دی، پھر چہرے پہ خفگی طاری کی۔ آپ کا بھائی آپ سے بہت ناراض ہے کیونکہ آپ نے اس کی ورک پلیس پہ فضول باتیں پھیلائی ہیں۔ ارے یار، یہ جو سفید بالوں والا روبوٹ ابھی آیا تھا نا، وہ اس ورک پلیس کو بند کروا کے دم لے گا۔ چند دن میں سب اپنے گھروں کو چلے جائیں گے اور اس بات کو بھول جائیں گے۔ کار کا ریموٹ ہاتھ میں گھماتا انہیں الوداع کہتا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ فیضی خانم افسوس سے اسے جاتے دیکھتی رہی، پھر ایک نظر انہوں نے مینٹل شیلف پہ رکھی کینڈلز کے ساتھ پرے فریم کو دیکھا، وہ آج بھی الٹا رکھا تھا۔ چلی وی کے اس چھوٹے سے گھر میں صبح اتر رہی تھی، ابھی سورج نہیں نکلا تھا اور ہر طرف جامنی سا اندھیرا تھا۔ ماہی لاؤنج کے صوفے پہ نیم دراز دوپٹہ لیے تسبیح پڑھ رہی تھی اور آباد کچن میں کھڑا اپنا ناشتہ بنا رہا تھا۔ دفتن دانے گراتا اس کا ہاتھ رکا۔ میں ابھی تک اس سائیکوپیتھ کے بارے میں سوچ رہی ہوں۔ اس کے دماغ سے ماہر فرید نہیں نکل رہا تھا۔ غصہ، بے بسی، اسے بہت کچھ ایک ساتھ محسوس ہو رہا تھا۔ چھوڑو ماہی، رات گئی بات گئی۔ آباد نے کافی میکر کے نیچے مگ رکھا، پھر اس سے پوچھا، ناشتہ بنا دوں؟ میرے خاندان والوں نے دیکھ لیا تو کہیں گے کتنا زن مرید شوہر ہے۔ جانتی ہوں، میں نے ایک دفعہ پرندے پالے تھے، آسٹریلین برڈز، وہ انڈے کو پیالے میں پھینٹے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ماہی صوفے پہ نیم دراز غور سے اس کی بات سنے گئی۔ وہ بہت سے پرندے ایک پنجرے میں ساتھ رہتے تھے، سب کی اپنی ڈولیاں تھی۔ اس نے انڈا پین میں ڈالا، شڑ شڑ کی آواز آئی اور انڈے کی مخصوص مہک سارے میں پھیلتی چلی گئی۔ جب مادہ ڈولی کے اندر انڈا لگاتی، اس کا نر باہر اس کا پہرا دیتا، پھر اس کے لیے چونچ میں دانے لاتا اور اس کے منہ میں رکھتا، پھر اس کے سر پہ چونچ سے پیار کرتا۔ وہ ساتھ ایک دوست پہ اوکاڈو گوڈا پھیلا رہا تھا۔ وہ 3 انچ کا پرندہ اپنی بیوی کا خیال رکھتا تھا۔ بطخیں بھی ایسے ہی کرتی ہیں، مرغے بھی۔ کس نے سکھایا ہے ان پرندوں کو اپنی مادہ کا خیال رکھنا؟ اللہ تعالیٰ نے، تاکہ ان سے انسان بھی سیکھیں۔ اس نے ٹرے میں جوس اور ناشتے کی پلیٹیں سجائی اور پھر انہیں لیے ماہی کے قریب آیا۔ یہ زن مرید نہیں ہوتی، یہ وہ فطرت ہے جس پہ مخلوق کو پیار پیدا کیا گیا ہے، صرف ہم انسان اس سے ہٹ گئے ہیں۔ ماہی نے مسکرا کے تشکر سے اسے دیکھا۔ وہ ناشتہ اس کے سامنے رکھ کے اب اپنا فون اور بیگ اٹھا رہا تھا، اسے کام کے لیے نکلنا تھا۔ جب آسٹریلین برڈز اپنی مادہ کا خیال رکھ سکتے ہیں، وہ دروازے تک گیا اور باہر نکلنے سے پہلے رک کے اپنی بات مکمل کی۔ جب بطخہ اپنی بطخ کا خیال رکھ سکتا ہے تو مجھے بھی چاہیے کہ میں توقف کیا کہ میں بطور انسان اپنی گائے کا خیال رکھوں۔ ماہی جو فخر سے مسکرا رہی تھی، اس کی مسکراہٹ یکدم غائب ہوئی۔ اللہ کی قسم، آج میں تمہیں مار ڈالوں گی، اس نے کشر اٹھا کے زور سے آباد کی طرف پھینکا، لیکن وہ ہنستے ہوئے باہر نکل کے دروازہ بند کر چکا تھا۔ شیشے کا دروازہ لوک کرتے ہوئے اس نے صوفے پہ بیٹھی غصے سے لال سرخ ہوتی ماہی کو دیکھا۔ وہ انگلی اٹھا کے اس کی اگلی پچھلی نسلوں کو کوئی وارننگ دے رہی تھی۔ آباد ہنستے ہوئے آگے بڑھ گیا، سامنے اس کی کار کھڑی تھی۔ دروازہ کھولتے ہوئے وہ ٹھٹک کے رکا۔ کیا نام بتایا ہے ماہی نے؟ ماہر فرید۔ وہ الجھ گیا، کہاں سنا ہے میں نے یہ نام؟ پھر پلٹ کے گھر کی طرف دیکھا، ماہی سے پوچھے، لیکن نہیں، اس وقت وہ واپس جانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا تھا۔ وہ کار میں بیٹھ گیا، لیکن دماغ الجھ گیا۔ اس نے یہ نام کہیں سنا تھا، کسی اخبار میں، شاید انٹرنیٹ پہ، یا شاید کسی اور انسان سے، اسے یاد نہیں آ رہا تھا۔ استنبول کی وہ صبح جولائی کی دوسری صبحوں سے مختلف نہ تھی۔ دھوپ کی تپش اور ٹھنڈ ساتھ ساتھ تھی۔ ماہر اس وقت کانفرنس روم میں بیٹھا تھا، ساتھ ایک شیشے کی پیالی میں کہوہ رکھا تھا۔ چند افراد بھی میٹنگ سے اٹھ گئے تھے۔ وہ گرافک ٹیبلٹ پہ پین سے کچھ ڈرا کر رہا تھا۔ دفتر سر اٹھایا اور گردن کو دائیں بائیں سٹریچ کیا تو شیشے کے دروازوں کے پار نظر پڑی۔ شبنم کے ڈیسک کے ساتھ بیئر بال کھڑا تھا۔ اس نے مسکرا کے ماہر کو ہاتھ ہلایا۔ ماہر کے لب بھینچ گئے۔ شبنم، اس نے انٹر کام اٹھا کے سختی سے پوچھا، اسے کس نے داخل ہونے دیا؟
पहली बात, वो आपका भाई है, हम उसे नहीं रोक सकते, ये गैर इखलाकी हरकत है। और दूसरी बात, वो बहुत सारा बकला वो साथ लाया है, वो भी चॉकलेट और पिस्ते वाला। शबनम, तुम इसी वक्त इस नौकरी से फारिग हो। उसने बरहमी से फोन वापस पटका। शबनम ने ओके कह के रिसीवर रखा और मुस्कुरा के बियर बॉल को देखा। क्या कहा मशीन ने? मुझे नौकरी से निकाल दिया। बियर बॉल का मुंह खुल गया, लेकिन शबनम ने ऐनक उतारी और सांस की भाप शीशों पे डाली। इट्स ओके, माहिर मुझे हफ्ते में 2-3 दफा नौकरी से निकालता है, तुम अंदर जाओ। फिर रुमाल से ऐनक साफ करते हुए बोली, क्या पियोगे? मैं तुर्कश कावा पीऊंगा। और माहिर अपना गुस्सा। बियर बॉल ने हंस के कहते टिश्यू बॉक्स से एक टिश्यू खींचा और आगे बढ़ गया। वो कॉन्फ्रेंस रूम में दाखिल हुआ तो माहिर कुर्सी पे टेक लगाए हाथ रोके उसी का मुंतजिर था, खामोश, संजीदा। बियर बॉल ने सफेद टिश्यू लहराया और उसके सामने रखा। ये क्या है? सुलह का झंडा। बियर बॉल मुस्कुरा के बराबर वाली कुर्सी पे बैठा और टांग पे टांग जमा ली। तो मैं मनाने आया हूँ भाई, तुम मुझसे नाराज होना, तुम मेरा सबसे कीमती रिश्ता हो। असल बात बताओ, वो दुकान से बोला। बियर बॉल ने थोड़ी खुजाई। मेरे कार्ड्स की लिमिट्स खत्म हो गई है और मेरा अलाउंस आने में 1 हफ्ता बाकी है। एक तो मेरे अब्बा सारी जायदाद पे तुम्हें सांप बना के बैठा गए हैं, इसलिए प्लीज ये नाराजगी खत्म करो। तुम्हारे बैंक अकाउंट से मेरी छोटी छोटी खुशियां बंधी हैं। माहिर बेख्तियार धीरे से हंस दिया, फिर जेब से वॉलेट निकाला और उसके सामने रख दिया। ले लो जो चाहे, शुक्र है तुम्हारे अंदर अभी इंसानियत बाकी है। बियर बॉल ने मुस्कुरा के उसके कार्ड्स देखे, फिर मनपसंद कार्ड निकाला और उसे अपने फोन में डालने लगा। मैं अभी तक तुम्हारी माजरत का मुंतजिर हूँ। यार, बियर बॉल बदमजा हुआ। कार्ड मोबाइल में डाल चुका था, सो उसका वॉलेट वापस करते हुए मुंह बनाया। ये लोग तुम्हें साइकोपैथ कह देते हैं, तुम्हें फर्क नहीं पड़ता और इतनी सी बात पे तुम खफा हो गए हो। वैसे भी मालिक ने ये ऑफिस जल्द बंद करवा देना है, सब इस बात को भूल जाएंगे। माहिर सर झटक के खिड़की से बाहर देखने लगा। वैसे मैं तुम्हें मिस करूंगा, काश तुम्हें कशमाला कुछ बता देती तो तुम्हें वापस ना जाना पड़ता। उस जिक्र पे उसने कुर्ब से आंखें बंद कर ली और 2 उंगलियों से नाक की हड्डी मसलने लगा। मालिक ठीक कहता है, मेरे बाप की जगह मुझे ही संभालनी है, उसे कोई और नहीं संभाल सकता। मैं कब तक भागूंगा इस शहर से, इसके लोगों से? मुझे तो कभी किसी ने बराए नाम भी वापस आने के लिए नहीं कहा। अब तो मैंने जेलस होना भी छोड़ दिया है। वो जले कटे अंदाज में कह रहा था। माहिर मुस्कुरा के उसे देखा गया। बियर बॉल का कोई इलाज ना था। हालांकि मैं भी कासम फरीद का बेटा हूँ, लेकिन बियर बॉल से कोई प्यार नहीं करता। जाहिर है जब बड़ा भाई इतना कामयाब हो, उसका इतना आला कैरियर हो, तो छोटे भाई को सब नजरअंदाज कर देते हैं। माहिर जो मुस्कुरा के उसे देख रहा था, उसकी बात पे उसकी मुस्कुराहट सिमटी। एकदम वो सीधा हो के बैठा। क्या कहा तुमने? वो चौंक के उसे देखने लगा। बियर बॉल रुका और नासमझी से उसे देखा। मजाक कर रहा हूँ यार, मैं तुमसे कभी जेलस नहीं हुआ। श्श! माहिर ने हाथ उठा के उसे खामोश करवाया। उसका दिमाग तेजी से चल रहा था। जब बड़ा भाई इतना कामयाब हो, उसका इतना आला कैरियर हो, तो छोटे भाई को सब नजरअंदाज कर देते हैं। वो बुरबुराया, अब तुम मेरी फीलिंग्स हर्ट कर रहे हो माहिर। जाते वक्त सलीम का कहा गया फिक्रा कानों में गूंजा। माही बाजी सब जानती होती हैं, उन्हें सब की खबर होती है। उसकी बहन, उसकी छोटी बहन। वो बुरबुराते हुए सीधा हुआ और बोर्ड पे उंगलियां चलाने लगा। क्या हुआ माहिर? बियर बॉल अब फिक्रमंद हुआ। मैंने ये सब क्यों शुरू किया था? क्योंकि उसने मुझे कहा था कि हुरे जहां की बेटी हलाल के बारे में जानती है। मैंने पूछा वो कौन है? उसने जवाब में कहा तुम उस लड़की को जानते हो। और मैंने सोचा कि मैंने हुरे जहां का नाम कहाँ सुना है। वो याद करते हुए बोर्ड पे उंगलियां चला रहा था। फिर मुझे याद आया कि जो एल्बम मुझे मिला था उसमें एक लड़की की तस्वीर के पीछे हुरे जहां का नाम लिखा था। हाँ, इसीलिए तुम कशमाला के पीछे गए थे। हाँ, क्योंकि मैं समझा वो एल्बम वाली लड़की की बात कर रहा है। मैं किसी दूसरी हुरे जहां की बेटी को नहीं जानता। इसलिए जब मालिक ने बताया कि उसकी एक बहन भी है कनाडा में, तो मैंने उसे नजरअंदाज किया। जब बड़ी बहन एक कामयाब कैरियर की मालिक हो, सामने हो, तो दूर बैठी छोटी बहन को सब नजरअंदाज कर देते हैं। तुम क्या कह रहे हो? यही कि मैं गलत नहीं था,
میں صرف غلط بہن کے پیچھے گیا تھا۔ اس کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ مجھے مالک نے اس کی بہن کی معلومات دی تھی، یہی کہیں کسی فولڈر میں تھی۔ میں نے غور نہیں کیا تھا کیونکہ ماہر فرید ایک چیز کے پیچھے اوبسیسڈ ہو کے باقی سب کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ بیئر بول جتا کے بولا، یہ رہا۔ بلا آخر اس کو وہ فولڈر مل گیا۔ بیئر بول اس کے ساتھ جھکا سکرین کو دیکھنے لگا۔ وہ ایک پاسپورٹ کی بلیک اینڈ وائٹ مدھم سی تصویر تھی۔ اس پہ ایک سکارف میں ملبوس لڑکی کا چہرہ نظر آ رہا تھا۔ اس نے شاید یہ پہلے بھی دیکھی تھی، لیکن لوگ اپنے پاسپورٹ کی تصویر جیسے نہیں لگتے ہوتے ہیں لیکن لگتے نہیں ہیں۔ اب کہ اس نے غور سے نام پڑھا، مبینہ مبین، وہ سب اسے ماہی کہتے ہیں۔ میں نے اس کے اصل نام پہ دھیان نہیں دیا۔ وہ بلا آخر مسکرایا۔ حورے جہاں کی وہ بیٹی جو حلال کے بارے میں جانتی ہے وہ کشمالہ نہیں تھی۔ اس نے سکرین کی طرف اشارہ کیا۔ وہ یہ لڑکی تھی، حورے جہاں کی دوسری بیٹی۔ بیئر بال الجھن سے اسے دیکھ رہا تھا۔ لیکن اس نے کہا تھا کہ وہ بیٹی جسے تم جانتے ہو، اور تم تو صرف البم والی لڑکی کے نام سے واقف تھے، اس لڑکی مبینہ کو نہیں جانتے۔ کس نے کہا؟ میں اسے نہیں جانتا۔ اس نے مسکرا کے فون نکالا اور کانٹیکٹ لسٹ کھولی۔ اس کی انگلیاں ٹائپ کر رہی تھی۔ 1 in 50، 50 میں سے ایک۔ 1 in 50 کے نام سے محفوظ کردہ ایک نمبر سامنے آیا۔ ماہر نے انٹر کام اٹھایا اور شبنم سے کہا کہ وہ نمبر پہ واٹس ایپ کال ملائے۔ وہ اپنے فون سے کال نہیں ملانا چاہتا تھا۔ بیئر بول سمجھ نہیں سکا کہ کیوں۔ وہ بس ناسمجھی سے اپنے بھائی کو دیکھے گیا جو ایک دم پرجوش ہو چکا تھا۔ ماہی کھانے کے برتن کاؤنٹر پہ لگا رہی تھی جب موبائل بجا۔ یہ عباد کے آنے کا وقت تھا۔ اس نے مصروف سے انداز میں موبائل سکرین دیکھی۔ کسی دوسرے ملک کا کوڈ تھا۔ اس کے ہاتھ صاف نہ تھے، سو احتیاط سے انگلی سے کال کنیکٹ کی اور سپیکر آن کر دیا۔ کینیڈا میں دیسی لوگ ایسی اسکائم کالز کرتے تھے، اسکائپ وغیرہ سے، اور اسکیم کرنے کی کوشش کرتے، بینک اکاؤنٹ نمبر مانگتے۔ ٹیکنالوجی سے نابلد بوڑھے گوریاں اکثر ان کے چنگل میں پھنس جاتے تھے۔ اسے ویسے ہی صبح سے عباد اور ماہر فرید پہ بہت غصہ چڑھا ہوا تھا۔ اس نے طے کر لیا کہ وہ ان دونوں کا غصہ اس جیسے اسکیمرز کالز پہ نکالے گی۔ ہیلو، پھاڑ کھانے والے لہجے میں کہہ کے وہ پلیٹس لگانے لگی۔ مبینہ مبین، مردانہ آواز سپیکر پہ گونجی۔ اسی وقت باہر عباد کی کار رکتی دکھائی دی، لیکن ماہی کا اس طرف دھیان نہیں تھا۔ یس، کون؟ اپنا نام لینے پہ وہ حیرت سے پلٹی۔ میں ماہر فرید بات کر رہا ہوں۔ وہ بے یقینی سے گھومی، پلیٹیں گرتے گرتے بچی، منہ سے کمبخت نکلنے ہی لگا تھا۔ وٹ؟ اس کا چہرہ سرخ ہوا، زور سے پلیٹیں رکھی اور گھوم کے فون تک آئی۔ اس کی اتنی مجال۔ ہیلو ماہی، وہ غالباً مسکرایا تھا۔ ماہی، مائی فٹ، اس نے دانت کچکچائے، چہرہ غصے سے تمتمانے لگا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی تم مجھے کال کرو؟ عباد گلاس ڈور کے باہر کھڑا لاک کھول رہا تھا۔ اس نے اچنبے سے ہی ماہی کو دیکھا جو اس کی طرف پشت کیے فون پہ کسی سے غصے سے بات کر رہی تھی۔ مسٹر ماہر فرید، میں مالا نہیں ہوں جو چپ چاپ برداشت کروں گی، میں ماہی ہوں۔ اگر تم مجھے اس لیے کال کر رہے ہو کہ میں مالا سے تمہاری کوئی سفارش کروں گی تو مجھے تم سے ملنا ہے۔ میں وینکوور آؤں گا، تم بتاؤ کب آؤں؟ اس کا لہجہ بے تکلف تھا۔ اندر آتا عباد ٹھٹک کے رکا۔ ماہی کی بھی آنکھیں کھل گئی۔ اس کی اتنی مجال! او ہیلو مسٹر، یہ پاکستان نہیں ہے جہاں میں چپ چاپ تمہیں استنبول کا ٹکٹ کٹوانے دوں گی۔ اگر تم میرے شہر میں آئے تو میں کھڑے کھڑے پولیس بلوا لوں گی، لیکن جب تم میرے شہر میں آئی تھی تو کیا میں نے ایسے تمہارا استقبال کیا تھا؟ وہ جہاں تھی وہیں رک گئی، ساکت، متحیر۔ عباد بھی اس کے عین عقب میں رک گیا۔ کیا؟ ماہی نے ناسمجھی سے کہا۔ میں کب؟ میں لوگوں کے نمبر ان کے نام سے محفوظ نہیں کرتا، اس لیے تمہارے نمبر کا نام میں نے 1 in 50 رکھا ہوا تھا۔ ماہی کا سانس جہاں تھا وہیں رک گیا۔ اسے لگا وہ ہل نہیں سکے گی۔ 1 in 50؟ یاد آیا میں کون ہوں؟ نہیں تو میں بتاتا ہوں، وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، اور اس کی آواز ماہی کے گھر میں گونج رہی تھی۔ میں ماہر فرید ہوں، اور میں اپنا وقت اور پیسہ کبھی ایسی جگہ خرچ نہیں کرتا جہاں سے مجھے فائدے کی امید نہ ہو، اور تمہارے اوپر مبینہ مبین میں نے بہت کچھ خرچ کیا ہے۔ اب مجھے تمہاری مدد چاہیے۔ بتاؤ میں تمہارے شہر وینکوور کب آؤں؟ وہ بالکل سفید چہرہ لیے سن رہی تھی، لب کھلے کے کھلے رہ گئے۔ 1 in 50؟ ناممکن۔ پیچھے کھڑا عباد خاموشی سے آگے آیا۔ ماہی گمسم سی عباد کو دیکھے گئی۔ اس نے سنجیدگی سے فون اس کے ہاتھ سے لیا۔ میں ماہی کا شوہر عباد بات کر رہا ہوں۔
माहिर फरीद साहिब। माही सांस रोके उसे देख रही थी, पलक झपके बिना। हम वैनकूवर में नहीं रहते, हम उसके करीब चिली वीक में रहते हैं। आप जब चाहें यहाँ आ सकते हैं। हमारे घर के दरवाजे आपके लिए हमेशा खुले हैं। थैंक यू आबाद। उसने मुस्कुरा के फोन रख दिया। माही अभी तक शल थी। तुमने उसे घर बुला लिया। मुझे याद आ गया था, ये वही आदमी है, वो वाहिद आदमी जिसको तुम दुनिया का सबसे मेहरबान आदमी कहती थी। अब्बास संजीदा था, और अगर यही माला का कैफ है तो माला इसके बारे में गलत है। मैं अपने घर के दरवाजे इस शख्स पे कभी बंद नहीं कर सकता जिसने मेरी बीवी पे एक दफा नहीं 2 दफा एहसान किए हों। हम इससे मिलेंगे और इसकी बात सुनेंगे, वो हतमी लहजे में कह रहा था। कॉन्फ्रेंस हॉल में बैठे माहिर ने रिसीवर रखा तो देखा बियर बॉल के लब अभी तक हैरत से खुले थे। वाई बे, तुम उसकी बहन को कैसे जानते हो? मालिक को मेरा पैगाम देना, मैं वापस नहीं जा रहा क्योंकि मुझे कुछ मिल गया है। मैं अपनी बहन को फिर से ढूंढने निकल रहा हूँ। वो कोट का बटन बंद करते हुए उठा तो बियर बॉल साथ ही खड़ा हुआ। मगर तुम उसकी बहन को कैसे जानते हो? माहिर हल्का सा मुस्कुराया। बहुत दिन बाद वो अपनी जोन में वापस नजर आया था। क्योंकि मैं एक बिजनेसमैन हूँ और कभी कभी मैं कुछ क्रेजी किस्म की इन्वेस्टमेंट करता हूँ, चीजों पे नहीं, इंसानों पे। मेरे बाप ने मुझे सिखाया था कि इंसान पे की गई इन्वेस्टमेंट कभी ना कभी काम आती है। फिर उसने स्क्रीन पे खुली पासपोर्ट पिक्चर की तरफ इशारा किया। ये लड़की मेरी एक इन्वेस्टमेंट है और ये हलाल के बारे में जानती है। कैसे, क्यों, मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं अपनी बहन को वापस जरूर लाऊंगा। मालिक को बता देना। वो उसका कंधा थपक के आगे बढ़ गया। उसका रुख अपने ऑफिस की तरफ था। अंदर आते ही वो सीधा मेज तक आया और उल्टा रखा फ्रेम सीधा किया। वो एक भूरी आंखों वाली 9 साल लड़की की तस्वीर थी। उसके बाल बियर बॉल के जैसे घुंघरियाले थे और उसके गाल पे एक डिंपल पड़ता था। तस्वीर के कोने में कलम से लिखा था लाली।